दीवार गिरिया पर इबादत करते यहूदियों के साथ अचानक क्या वाकया हुआ। यहूदी भाग गए, हौलनाक अज़ाब नाज़िल, तेजी से फैलती वीडियो वायरल। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मस्जिद अक़सा में मौजूद दीवार गिरिया पर इबादत करते यहूदियों की दौड़ें लग गईं। वहाँ मौजूद एक यहूदी फौजी ने एक ऐसी गुस्ताखी कर दी कि जिसकी वजह से उस पर एक ऐसा अजाब नाजिल हुआ कि देखने वालों की हैरत से आंखें फटी की फटी रह गईं और दिल सीनों में थम कर रह गए। इससे पहले कि हम इस वीडियो को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो से मुत्तला हो सकें। जी तो दोस्तों, इससे पहले कि हम आपको दीवार गिरिया में पेश आने वाले वाक़े के बारे में बताएं, हमारी आप सबसे गुजारिश है कि कमजोर दिल अफराद इस वीडियो को दिल थाम कर देखें, क्योंकि ये एक दिल दहला देने वाला वाक़या है। हम आपको इस वीडियो में दीवार गिरिया की तारीख भी बताएंगे और इसके अलावा ये भी बताएंगे कि दीवार गिरिया आखिर है क्या। दीवार गिरिया को मगरबी दीवार इब्रानी भी कहा जाता है। कदीम शहर यरूशलेम में वाक़ यहूदियों की अहम मजहबी यादगार है। यहूदियों के बकौल 70 ईस्वी की तबाही से हैकल सुलेमानी की एक दीवार का कुछ हिस्सा तबाह हो गया, जहां 2000 साल से यहूदी ज़ायरीन आकर रोया करते थे। इसीलिए इसे दीवार गिरिया कहा जाता है, जबकि मुसलमान इसको दीवार बुर्राक कहते हैं, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं से बुर्राक पर सवार होकर मिराज के सफर पर तशरीफ ले गए थे। दोस्तों, दीवार गिरिया के बारे में हम आपको बाद में बताएंगे कि ये कब तामीर हुई और इसे दीवार गिरिया क्यों कहा जाता है, लेकिन इससे पहले हम आपको वो वाकया बताएंगे जिसने यहूदियों की दौड़ें लगा दी। यह किस्सा एक लड़की ने अपनी आंखों से देखा है। दोस्तों, उसका कहना है कि वो एक गैर मुल्की यहूदी ज़ायर थी। वो यरूशलेम में मस्जिद अक़सा की ज़ियारत के लिए आई तो उसके हमरा एक सय्याह भी मौजूद था जिसका नाम वसीम था, और वो उसे तारीखी मकामात की सैर करवाने के साथ साथ उन मकामात की हिस्ट्री भी बता रहा था। उस लड़की का कहना था कि वो नहीं जानती थी कि ये सयाहत उसके रोंगटे खड़े कर देगी। उस लड़की का कहना था कि मुझे वसीम नामी सयाह पुरपेश गलियों से होता हुआ दीवार गिरिया तक ले गया। दीवार गिरिया के बाहर सिक्योरिटी के इंतजामात मस्जिद अक़सा और कनीसतुल क़ायमा की निस्बत कहीं ज्यादा थे। दीवार गिरिया में दाखिल होते हुए सीधे हाथ पर मस्जिद अक़सा का मटियाला गुम्बद दिखाई देता है। यहाँ मर्दों और खवातीन के दाखिले के अलग अलग मकामात हैं। यहाँ सामान को स्कैनर से गुजारा जाता है और सामान की तलाशी भी ली जाती है। तलाशी के मरहले से फारिग होकर मैं अंदर दाखिल हुई तो कुछ कदमों के बाद सीधे हाथ पर यहूदियों की मशहूर दीवार गिरिया मौजूद थी। मैं सीधी चलती रही और वहाँ पहुँचकर रुक गई जहाँ खवातीन इबादत में मशगूल थीं। यहूदी इस दीवार को कोतल या मगरबी दीवार कहते हैं। दीवार गिरिया में खवातीन और मर्द हजरात की इबादत के लिए अलग अलग हिस्से मुख्तस किए गए हैं। सीधे हाथ पर खवातीन जबकि बाएं हाथ पर यहूदी मर्द हजरात इबादत करते हैं। बीच का हिस्सा रुकावट लगाकर बंद किया गया है, लेकिन खवातीन ज़ायरीन दीवार गिरिया देखने के लिए जा सकती थीं। दीवार गिरिया दरअसल यहूदियों के लिए टेम्पल माउंट की निस्बत से मुहतरम है और हैकल सुलेमानी की बची हुई निशानी है। हैकल सुलेमानी की तामीर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में शुरू हुई और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में खत्म हुई, और इसी निस्बत से इसे हैकल सुलेमानी कहा गया। रिवायात के मुताबिक रोम और यहूदियों की पहली बड़ी जंग में यरूशलेम पर कब्जे के दौरान बड़े पैमाने पर तबाही के बावजूद ये दीवार तबाही से बच गई। मैं खवातीन वाले हिस्से में एक कुर्सी संभाल कर बैठ गई और यहूदी खवातीन को उनकी दीवार मुकद्दस पर इबादत करता देखने लगी। बहुत सी खवातीन दीवार से लगी खड़ी मुंह में कुछ कलिमात अदा कर रही थीं और चंद खवातीन रो भी रही थीं। बहुत सी खवातीन ने इस जगह के तकद्दुस की मुनासिबत से अपने सरों को ढांप रखा था। मैंने मौका गनीमत समझते हुए जल्दी से कुछ तस्वीरें खींची और एक दो वीडियो क्लिप्स भी बना डाले। अभी हाथ ऊपर करके मर्दों के हिस्से की तस्वीरें बनाने में मसरूफ थी कि किसी ने मेरी कमर पर जोर का हाथ मारा। मैं बुरी तरह से चौंक गई। हैरान होकर पलटी तो एक मुअम्मर यहूदी खातून ने गुस्से से कहा, आप तस्वीरें नहीं खींच सकती। मैं हैरान रह गई, मगर क्यों? क्योंकि आज शाबात है। तो गोया हफ्ते के रोज न सिर्फ गर्म खाना मना है बल्कि दीवार गिरिया पर तस्वीर खींचना भी ममनुआत में से है। मैं ये सोचने लगी, भला ये क्या बात हुई? मैं इतनी दूर से आई हूँ तो तस्वीर क्यों ना बनाऊं? दीवार गिरिया बड़े बड़े पत्थरों पर मुश्तमिल है जिनके दरमियान थोड़ा सा फासला है और दर्जें बनी हुई हैं। यहूदी इन्हीं दर्जों में अपनी दुआएं और मुरादें इस यकीन के साथ रखते हैं कि इस मुकद्दस मुकाम की बरकत से वो दुआएं कबूल होंगी।
یہ رواج تقریباً 300 سال پرانا ہے۔ میرے سامنے بہت سی خواتین اپنے ہاتھوں میں پکڑی دعاؤں کی عرضیاں ان درزوں میں اڑس رہی تھیں۔ سال میں 2 مرتبہ ان درزوں کی صفائی کی جاتی ہے، دعاؤں کو اکٹھا کیا جاتا ہے اور انہیں جبل زیتون میں دفنا دیا جاتا ہے۔ مردوں کے حصے میں غلغلہ زیادہ تھا۔ مرد حضرات اونچی آواز میں عبادت کر رہے تھے اور رو رہے تھے۔ بہت سے مردوں نے سفید کپڑے سے اپنے سر اور چہرے ڈھانپ رکھے تھے۔ وہ دیوار گریا کے ساتھ گم سم کھڑے تھے اور دیوار کو چوم رہے تھے۔ یہاں بھی مرد حضرات عقیدت سے اپنی دعائیں درزوں میں بھر رہے تھے۔ جو یہودی دیوار گریا تک نہیں پہنچ پاتے، وہ مختلف ویب سائٹس کے ذریعے نذرانے کے ہمراہ اپنی دعائیں بھیجتے ہیں، جنہیں ان کے ایما پر دیگر یہودی یہاں کر درزوں میں اڑس دیتے ہیں۔ اچانک میری نظر شلوار قمیض میں ملبوس چند خواتین پر پڑی جو دیوار گریا کی طرف بڑھ رہی تھیں۔ معلوم ہوا کہ یہ بھارت سے تعلق رکھنے والی یہودی خواتین تھیں۔ خواتین اپنی عبادت مکمل ہونے کے بعد الٹے قدموں پیچھے کی طرف جا رہی تھیں تاکہ دیوار کی طرف پیٹھ نہ ہو، گویا یہ بھی دیوار کی تعظیم کا ایک انداز تھا۔ یہودیوں کے مطابق یہ دیوار مقدس معبد کی باقیات میں سے ہے اور اسی لیے یہودیت کے مقدس مقامات میں سے ایک ہے۔ یہ یہودیوں کے لیے زیارت گاہ ہے۔ اس کے قریب ہی یہودیوں کا مقدس ترین کنیسہ ہے جس کو بنیادی پتھر کہا جاتا ہے۔ زیادہ تر یہودی ربیوں کے مطابق اس پتھر کے اوپر کوئی یہودی پیر نہیں رکھ سکتا اور جو ایسا کرتا ہے عذاب میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ پہلے تو میں نے اس بات کو ان یہودیوں کا عقیدہ سمجھا تھا، لیکن آج میں نے جو دیکھا وہ میرے لیے حیران کن تھا۔ میں نے دیکھا کہ دیوار گریا کے احاطے میں ایک یہودی فوجی داخل ہوتا ہے۔ دیکھنے سے یہ لگ رہا تھا جیسے وہ فوجی کسی بڑے عہدے پر فائز ہے۔ جو بات مجھے اس میں عجیب لگی وہ اس کا متکبرانہ انداز تھا۔ وہ دیوار گریا کے سامنے اکڑ کر کھڑا تھا۔ اس کے بعد اس نے جو حرکت کی وہ دیکھ کر تو میں دنگ سی رہ گئی۔ اس نے اپنے پاؤں کو دیوار گریا پر لگا دیا جس پر باقی یہودی سر رکھ کر رو کر گریا جاری کرتے تھے۔ اس نے اس کی توہین کر دی تھی۔ اس فوجی کے عہدے کی وجہ سے اس کے سامنے کوئی کچھ نہ بولا، مگر یہ حرکت بری سب کو لگی تھی۔ مگر اس کے بعد جو ہوا اس نے دیکھنے والوں کی چیخیں نکال دی۔ کچھ ہی دیر میں نہ جانے کہاں سے ایک عجیب و غریب قسم کی مکھیوں کا جھرمٹ دیوار گریا کے اندر داخل ہوا اور اس فوجی کے چہرے اور جسم پر حملہ کر دیا۔ وہ شخص اپنے ہاتھ سے انہیں ہٹانے لگا، اپنا بچاؤ کرنے لگا، لیکن وہ مکھیاں اس کے منہ اور گردن پر چپک گئیں۔ اور جب اس فوجی کے ساتھ آنے والے اہلکاروں نے جیسے ہی اس فوجی کے منہ سے مکھیوں کو ہٹانا چاہا، وہ مکھیاں اس فوجی کا منہ نوچ گئیں۔ اس کے چہرے سے خون بہنے لگا۔ چند سیکنڈز میں ہی اس فوجی کا منہ بگڑ کے رہ گیا۔ وہ بری طرح سے چیخ و پکار کر رہا تھا۔ ابھی لوگ اس افتاد کو دیکھ کر ہی سنبھل نہیں پائے تھے کہ نہ جانے دیوار گریا کے کونے سے سانپ کیسے نمودار ہوا اور اس فوجی کے پاس آ کر اس کے اسی پاؤں پر ڈس لیا جو اس نے دیوار گریا پر لگایا تھا۔ وہ سانپ اتنا زہریلا تھا کہ وہ فوجی اسی وقت زمین پر گر کر تڑپنے لگا۔ یہ دیکھ کر لوگوں کی چیخیں نکل گئیں۔ ایک افراتفری سی چھا گئی، لیکن چند لمحوں بعد نہ تو سانپ وہاں نظر آیا اور نہ ہی وہ مکھیاں۔ وہ فوجی زمین پر گر کر مر چکا تھا۔ اس کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی۔ پھر وہاں ایک یہودی راہب آیا اور کہنے لگا کہ اس فوجی نے اس مقدس پتھر کی بے حرمتی کی ہے اور کوئی بھی اس پتھر کے اوپر پاؤں نہیں رکھ سکتا، اور جو ایسا کرتا ہے عذاب میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا، جبھی اس پر فوراً عذاب نازل ہوا ہے۔ پھر وہ عورت کہنے لگی کہ یہ سب دیکھ کر میرا دل دہل کے رہ گیا۔ اس واقعے کو کافی وقت گزر چکا ہے، لیکن میں آج بھی اس کی ہولناکی کو بھول نہیں پائی۔ وہ عورت یہ واقعہ بتاتے ہوئے مسلسل رو رہی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ شاید وہ دیوار گریا کا وہ مقام تھا جہاں سے براق معراج شریف کے دن آسمان پر گیا تھا۔ بہت سے یہودیوں کے مطابق وہ تاریخی چٹان جس پر قبط الصخرہ واقع ہے مقدس بنیادی پتھر ہے، جبکہ کچھ یہودیوں کے عقیدے کے مطابق یہ مقدس بنیادی پتھر دیوار گریا کے بالکل مخالف سمت میں واقع الکاس آبشار کے نزدیک ہے۔ یہ مقام مقدس ترین مقام تھا جب مقدس معبد قائم تھا۔ یہودی روایات کے مطابق دیوار گریا کی تعمیر حضرت داؤد علیہ السلام نے کی تھی اور موجودہ دیوار گریا اسی دیوار کی بنیادوں پر قائم کی گئی تھی جس کی تاریخ ہیکل سلیمانی سے جا ملتی ہے۔